अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने डायनोसॉर्स का नाम तो बहुत सुन रखा होगा। जब ये खून आशाम तवीलुल कामत जानवर फिल्मों में अपने गजब की इंतहा पर पहुंचकर दूसरे जानवरों और इंसानों की बोटियां तक एक करता और इंसानी टेक्नोलॉजी को अपने भारी भरकम वजूद के साथ पैरों तले रौंद कर तबाही और बर्बादी फैलाता दिखाई देता है, तो दिल उछलकर हलक में आ जाता है कि गोया ये जानवर अपनी तमाम तर हैबतनाकी के साथ स्क्रीन तोड़कर बाहर निकल आएगा और अपने खतरनाक खुले हुए बे इंतहा बड़े जबड़ों में फंसाकर हमें भी चीर फाड़ डालेगा। और ये सोचते ही एक अजीब ही किस्म का एहसास हमें अपनी रगों में दौड़ता हुआ महसूस होता है। ख़वातीनो हज़रात, हैवानुल मुहीब दरअसल कबल अज़ तारीख नमूदार और नापैद हो जाने वाले जानदार हैं, जिनको अंग्रेजी में डायनासोर कहा जाता है। दरअसल ये यूनानी जुबान का लफ्ज है जिसका मतलब है एक बहुत बड़ी और वहशत और दहशतनाक छपकली। और इन हैवानुल मुहीब जानवरों के जमाने की इब्तदा 20 से 23 करोड़ साल कबल होकर 6 करोड़ 50 लाख साल कबल खत्म हो जाती है। गोया लगभग 16 करोड़ साल तक ये जानदार खाके अर्ज पर चलते फिरते रहे और आज कुराए अर्ज पर उड़ते परिंदे डायनासोर की एक किस्म थेरोपोड यानी उड़ने वाले डायनासोर की औलाद समझे जाते हैं। दोस्तों, अगर इस कायनात की उम्र का अंदाजा लगाया जाए तो एक अंदाजे के मुताबिक हमारी कायनात 13 अरब 70 करोड़ साल पुरानी है और इस कुरार्स यानी जमीन की पैदाइश 4 अरब 50 करोड़ साल है। और इस पैदाइश जमीन के भी 1 अरब साल बाद जमीन को रौनक बख्शने के लिए अल्लाह ने यहां जिंदगी पैदा की। अल्लाह ताला ने हर चीज को पानी से तख्लीक किया और फिर तकरीबन 47 करोड़ साल कबल तक जिंदगी मछली वगैरह से मिलते जुलते जानदारों जैसी रही। इसके बाद खुश्की पर भी हशरात नुमा जिंदगी देखी जाने लगी, जो खाके अर्ज पर मुख्तलिफ अदवार तय करती हुई कोई 20 करोड़ साल कबल डायनासोर तक पहुंची। ख़वातीनो हज़रात, अगर डायनासोर की अकसाम की बात की जाए तो ये रंगो नस्ल और जिस्मात के लिहाज से एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थे। मिसाल के तौर पर टायरानोसॉर्स ये आम तौर पर गोश्तखोर और बहुत खूनखार जानवर था और इसकी लंबाई 6.1 मीटर थी। इसका वजन 15,000 किलोग्राम था और ये 27 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से दौड़ा करता था और इसके दांत बहुत तेज होते थे जो लम्हों में ही अपने शिकार को चीर फाड़ कर रख देते थे। और अमूमी तौर पर यह डायनासोर फिल्मों में बहुत दिखाया जाता है। स्पाइनोसॉर्स, दोस्तों ये भी एक गोश्तखोर और खूनखार जानवर था। इसके ऊपर एक कुहान बनी होती थी और ये लंबे मुंह वाला डायनासोर था। इसकी लंबाई 4.3 मीटर और इसका वजन 21,000 किलोग्राम था। इसकी चौड़ाई 3 मीटर थी और इसकी रफ्तार 8 किलोमीटर फी घंटा थी। ट्राइसराटोप्स, नाज़रीन गिरामी, ये ट्राइसराटोप्स फैमिली से ताल्लुक रखने वाला गेंडानुमा सब्जी खोर डायनासोर था और अमूमी तौर पर यह टेरानोसोर्स का शिकार बनता था। इसके सर पर 2 सींग सामने की तरफ निकले होते थे। इसकी लंबाई 3 मीटर थी और इसका वजन 12,000 किलोग्राम था और दरख्तों के पत्ते और घास इसकी खुराक होते थे। एप्टासोर्स, ये बहुत लंबी गर्दन और भारी भरकम जिस्म वाला सब्जी खोर डायनासोर था और इसका वजन 22,000 किलोग्राम था। इसकी लंबाई 23 मीटर थी और अमूमन इस पर टोरोसोस नामी गोश्तखोर डायनासोर हमला आवर हुआ करता था या ये इसकी खुराक बन जाया करता था। ये डायनासोर बाकी सबसे तवील कामत और भारी भरकम था। इसको भी फिल्मों में अक्सर दिखाया गया है। वेलोसिरैप्टर, दोस्तों दरमियाने कद का हामिल ये डायनासोर भी गोश्तखोर था और अपने से छोटे जानवरों का शिकार बड़े शौक से करता था। इसके दांत बहुत तेज थे। ये बड़ी जल्दी अपने शिकार को चीर फाड़ देता था। इसका वजन 1500 किलोग्राम और इसकी लंबाई 4 मीटर तक होती थी। ये 64 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से भागा करता था। स्टीगोसॉर्स, इसका सर और मुंह बहुत छोटा नीचे की तरफ और जिस्म भारी भरकम और कुहान कांटेदार और ऊपर को उठी हुई थी। इसकी खुराक दरख्तों के पत्ते और घास फूस था। आर्कायोपैट्रिक्स, ये उड़ने वाला परिंदा गोश्तखोर डायनासोर था। इसका वजन 1 किलोग्राम और सर से लेकर दुम तक इसकी लंबाई 51 सेंटीमीटर थी। नाज़रीन गिरामी, तमाम गोश्तखोर और सब्जीखोर डायनासोर्स ग्रोहों की शक्ल में रहा करते थे और जब ये भागते या धाड़ते थे
تو زمین کو لرزا کر رکھ دیتے تھے، جس کی وجہ سے بقیہ تمام جانور ان سے کنارہ کرنے میں ہی اپنا بھلا سمجھتے تھے۔ خیر، اگر ان کے ناپید ہونے کی بات کی جائے تو ماہرین ان کی تباہی کے دو پس منظر بیان کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ایک رائے تو یہ ہے کہ کوئی بہت بڑا شہاب ثاقب زمین سے آ ٹکرایا جس نے ان کو جلا کر خاکستر کر دیا، اور دوسری رائے یہ ہے کہ ان کی موت کسی نامعلوم جلدی بیماری سے واقع ہوئی، اور اس بیماری سے جو آپ اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو گئے، انہوں نے ارتقا کی منازل طے کرتے ہوئے پرندوں کی شکل اختیار کر لی۔ بہرحال جو بھی ہے، لیکن یہ تو طے ہے کہ انسانوں کی آمد سے قبل ان کو دنیا سے اٹھا لیا گیا اور ان کو دوسروں کے لیے ایک عبرت کا نشان بنا دیا گیا۔ لیکن دوستو، یہاں ایک گروہ ایسا بھی ہے جو کہتا ہے کہ نہ صرف انسان کی آمد کے وقت بھی ڈائناسورز دنیا میں موجود تھے، بلکہ اس کے ساتھ دوسری مخلوقات جیسا کہ ہاتھی، شیر وغیرہ بھی پیدا ہو چکے تھے، اور اس وقت انسان اور یہ جانور بہت زیادہ بڑے اور دراز قد ہوتے تھے۔ ان جانوروں کے دانت بھی باہر کی طرف نکلے ہوئے ہوتے تھے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی تمام ہیئت بدل دی گئی۔ خواتین و حضرات، اگر بحیثیت مسلمان دیکھا جائے تو قرآن و سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ ابتدا میں انسان کی عمر نہایت طویل اور دراز قد تھی۔ جیسے قرآن مجید کے بیان کے مطابق نوح علیہ السلام نے 900 برس اپنی قوم کو تبلیغ کی، اور اسی طرح صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3336، صحیح مسلم حدیث نمبر 7092 کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کے قد کو 60 ہاتھ یعنی کوئی 30 گز بیان کیا گیا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، بلکہ ہود علیہ السلام کی قوم عاد کے طویل قامت ہونے کا بھی قرآن حکیم میں واضح ذکر موجود ہے۔ سورہ فجر کی آیت 6 تا 8 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے کیا برتاؤ کیا اونچے ستونوں والے آدارم کے ساتھ، جن کے مانند کوئی قوم دنیا کے ملکوں میں پیدا نہیں کی گئی تھی۔ دوستو، یہ قوم عاد تھی جو ناپ تول میں کمی کرتی تھی، اور یہ بہت دراز قد تھے، یعنی ان کا 60 ہاتھ تک قد تھا، اور اللہ کی نافرمانی کرنے کی صورت میں اللہ نے ان پر ہوا نازل کی جو ان کو ایسے اکھاڑ پھینکتی تھی جیسے کھجوروں کے تنے ہوں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر آپ وہاں ہوتے تو ان کو دیکھتے کہ اتنے بڑے اور دراز قد آدمی کیسے ڈھیر ہو گئے۔ خیر دوستو، اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب انسان اتنے طویل قامت تھے تو کیا ان کے جانور طویل قامت نہ ہوں گے؟ کیا ان کی مرغی اور بکری اسی قامت کی نہ ہوتی ہوگی جو انسانوں کے قد کے تناسب سے ہو؟ آج ہم سائنسی اعتبار سے کم از کم اس پر متفق ہیں کہ پہلے ادوار میں جانوروں کی بہت سی موجود اقسام آج سے کہیں زیادہ طویل قامت تھی۔ جیسے آج کا موجودہ ہاتھی اس وقت کے میمت ہاتھی سے خاصا چھوٹا ہے، اسی طرح شیر اور دیگر درندوں کے قد آج سے کہیں زیادہ بڑے ہوا کرتے تھے۔ اسی طرح ارتقائی مراحل کے بیان میں محققین مختلف چھپکلیوں، مگرمچھ، گینڈے، وہیل مچھلی وغیرہ کو ڈائناسور ہی کی ارتقائی شکل قرار دیتے ہیں۔ گویا اگر قرآن و سنت میں مذکورہ ارشادوں کو مد نظر رکھا جائے کہ انسان اور جانور ابتدا میں عظیم الجثہ تھے اور وقت گزرتے گزرتے بتدریج ان کا قد گھٹ گیا، تو شاید غلط نہ ہوگا، اور اس بات کو تسلیم کر لیا جائے تو پھر یہ ماننے میں کوئی ابہام نہیں رہتا کہ ڈائناسور جیسے طویل قامت جانور زمین کے اوائل دور میں موجود رہے ہوں گے۔ بہرحال جو بھی ہے، لیکن یہ طے ہے کہ ڈائناسورز اب نہیں رہے، لیکن ان کی اس وقت کی خون آشامی ابھی تک باقی ہے جو ہم انسانوں کے اندر بس گئی ہے، جس کی وجہ سے بھائی اپنے بھائی کا خون کرنے میں آر محسوس نہیں کرتا، اور والدین بھی ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے اور ہدایت فرمائے، آمین۔